This video is brought to you by Alpine Academy, subject Biology, class first year intermediate, Sin textbook board Jamshoro. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हम चैप्टर नंबर 6 को डिस्कस कर रहे हैं और आज हम जो चैप्टर नंबर 6 का जो टॉपिक है कंट्रोल ऑफ बैक्टीरिया उसको डिस्कस करेंगे। कंट्रोल ऑफ बैक्टीरिया, सबसे पहले एक पॉइंट को हम डिस्कस करते हैं कि बैक्टीरिया को कंट्रोल करने का क्या मतलब है। बैक्टीरिया को कंट्रोल करने का मतलब ये है कि बैक्टीरिया जो है, सब बैक्टीरिया, ज़रूरी नहीं है सारे बैक्टीरिया हो, कुछ बैक्टीरिया जो है वो पैथोजेनिक होते हैं। पैथोजेनिक मीन्स डेट कि वो किसी भी पॉपुलेशन में या किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म में क्या करते हैं, वहाँ पे वो डिजीज़ कॉज करते हैं, उनको वहाँ पे वो इन्फेक्शंस वहाँ पे वो काज करते हैं, जिसकी बिना पर वो लिविंग ऑर्गेनिज्म जो हैं उसमें डिजीज़ काज होती हैं। इसीलिए बैक्टीरिया को कंट्रोल करना जो है वो लाजमी होता है। Control of bacteria is essential for the prevention disease and to avoid spoilage of food and other industrial products. जो बैक्टीरिया है उसको कंट्रोल करना इसलिए ये ज़रूरी है क्योंकि इसके बिना पर जो है जो डिजीज़ हैं जो बैक्टीरिया की वजह से काज हो रही हैं उनसे महफूज रहा जा सकता है। जो फूड स्पॉइलेज होती हैं, जो खुराक का गलना सड़ना या खुराक का ख़राब होना, वो सब जो है बैक्टीरिया की वजह से होता है, तो उस पर जो है काबू पाया जा सकता है। और थर्ड वन जो है इंडस्ट्रियल जो प्रोडक्ट्स हैं उनमें बैक्टीरिया जब इन्फेक्ट करता है या बैक्टीरिया की वजह से वहाँ पे इन्फेक्शंस काज होती हैं तो उनकी जो प्रोडक्ट्स हैं वो ख़राब होने लगते हैं, जिसकी वजह से वो कमर्शियली भी नुकसान पहुँचाता है और साथ साथ उसकी वजह से हेल्थ इश्यूज़ भी होते हैं। तो इसलिए बैक्टीरिया पे कंट्रोल करना जो है वो ज़रूरी होता है। Several measures are taken to control infectious microorganisms. कुछ मेयर्स ऐसे हैं या कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जिनकी बिना पर जो है हम जो इन्फेक्शियस माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो इन्फेक्ट करते हैं प्रोडक्ट्स को या दूसरे जो लिविंग बॉडीज होती हैं उनको, तो उन पर काबू पाया जा सकता है। तो कुछ जो मेयर्स हैं वो ये है कि ट्रीटमेंट ऑफ द इन्फेक्टेड इंडिविजुअल्स, ऐसे पर्सन, ऐसे प्लांट्स, ऐसे एनिमल्स जिन पे बैक्टीरिया जो है बैक्टीरिया ने इन्फेक्शन काज की है या जिन पे बैक्टीरिया की वजह से डिजीज़ काज हुई है, उनको ट्रीट किया जाए, उनका इलाज करवाया जाए, क्योंकि बर वक्त इलाज से जो है वो बैक्टीरिया ज़्यादा इन्फेक्शन काज नहीं कर सकता। Prophylactic treatment of the population at risk through immunization or vaccination. अब कुछ डिजीज़ जो है या कुछ डिसऑर्डर्स जो है ऐसे होते हैं जो बैक्टीरिया की वजह से काज होते हैं, तो उनके लिए क्या किया जाए, एक पॉपुलेशन बेस पे इम्यूनाइजेशन की जाए, यानी उनके इम्यून सिस्टम को डेवलप किया जाए और वैक्सीनेशन यानी वैक्सीन्स के थ्रू जो है इन पे काबू पाया जा सकता है। जस्ट लाइक डेट की, जैसे कि पोलियो वगैरह हैं वो डिफरेंट वायरसेस की वजह से काज होते हैं, तो वो वो पोलियो के जो ड्रॉप्स हैं वो पिलाने से उन पर काबू पाया जा सकता है। तो इसी तरह जो है और भी प्रोसेस हैं जिनमें वैक्सीन्स के ज़रिए या इम्यून सिस्टम को डेवलप जिसमें किया जाता है, तो इसकी वजह से जो है इन प्रोसेस की वजह से जो है एक हाई रिस्क से या हाई जो है डेथ रेट से या इन्फेक्शन से जो है वो पॉपुलेशन को बचाया जा सकता है। प्रोफाइलिटिक ट्रीटमेंट मीन्स यानी इनमें यह बीमारी आने से पहले जो है इनकी बॉडी को तैयार करना, इनके बॉडी के अंदर ऐसे वैक्सीनेशन के थ्रू जो है उनके इम्यून सिस्टम को ऐसे तैयार करना कि जब इसके बैक्टीरिया जो है इनकी बॉडी में इंटर हो जाए तो वो उसके खिलाफ डिफेंड कर सके। डिस्ट्रक्शन ऑफ द लाइफ साइकिल ऑफ द पैथोजन एट ऑल पॉसिबल स्टेजेस। आप एक लाइफ साइकिल को एक पैथोजन जो है डिफरेंट स्टेजेस से गुजर के उसको कंप्लीट करता है, तो किसी भी स्टेज पे या किसी भी स्टेप में जो है इनके लाइफ साइकिल को डिस्टर्ब किया जाए, जिसकी बिना पर जो है वो फर्दर उनकी ग्रोथ जो है वो कंप्लीट नहीं होगी, तो वहाँ पे डिजीज जो है वो काज नहीं कर सकेंगे। In case of epidemics, prevention of the spread of infection to non-infected individuals. जब एपिडेमिक के जो केसेस होते हैं उनमें महफूज
رکھیں کہ جو انفیکشیس پرسنٹ ہیں، جو انفیکشیس جو لیونگ آرگنیزم ہے، اس کی وجہ سے دوسرے لیونگ آرگنیزمس میں یہ جو مائکروبس ہیں یا جو بیکٹیریا ہیں وہ سپریٹ نہ ہوں. جیسے کہ ریسنٹلی یہ جو آیا ہوا ہے کرونا وائرس، اس میں بھی یہی ہے کہ یہ بھی ایک ایپیڈمک کیس ہے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ پھیل جاتا ہے ایک انفیکشیس پرسن سے یہ انفیکٹڈ پرسن سے یہ نان انفیکٹڈ انڈیویژولس میں. تو ان کے لیے ضروری ہے کہ یہ ایوائڈ کرے دوسروں کے ساتھ ملنے جلنے میں. یہ ایوائڈ کر سکتے ہیں، یعنی یہ بالکل الگ رہیں تب تک جب تک ان میں یہ جو ان کی جو علامات ہیں یا جو ان کی یہ جو کرونا وائرس جو ہیں یہ وہاں پہ جب تک ختم نہ ہو تب تک یہ دوسرے لوگوں سے یہ اپنے آپ کو دور رکھیں. تو اسی طرح سے جو ہے بیکٹیریا میں بھی ہوتا ہے. کچھ بیکٹیریا جو ہیں وہ پھیلتے ہیں تو وہ کیا کرتے ہیں کہ جب وہ جو ہیں کسی دوسرے بندے سے ملتے ہیں تو اس طرح سے جو ہیں وہ آرگنیزم جو ہیں مائکروب جو ہیں وہ ایک پرسن ٹو دوسرے پرسن میں یہ پھیلتے چلے جاتے ہیں. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے آپ کو دوسرے پرسن سے جو ہیں وہ دور رکھیں. آئیڈینٹیفیکیشن اینڈ کنٹرول اور ٹریٹمنٹ آف دا ریزروائر ہوسٹ اف اینی، یعنی ایسے پرسن کو آئیڈینٹیفائی کیا جائے جس میں جو ہے یہ بیماری جس میں جو ہے یہ بیکٹیریا جو ہے وہ موجود ہوتے ہیں، یا پھر ان کو کنٹرول کیا جائے، کنٹرول کرنے کی کوشش کی جائے، ان کا بر وقت علاج کروایا جائے تو یہ فردر یہ بیکٹیریا جو ہیں وہ آگے ٹرانسفر نہیں ہو سکتا. ہیلتھ اویئرنیس ان میسز پرائمری ٹو ریڈیوس دا رسک فیکٹرز ریلیٹڈ ٹو سم ڈیزیز. جو ہیلتھ اویئرنیس ہے وہ لوگوں کو دلائی جائے مختلف علاقوں میں، خاص کر جو غریب علاقے ہوتے ہیں وہاں پہ لوگوں کو اویئر کیا جائے کہ ہم کس طرح سے جو ہیں ان بیماریوں سے یا پھر ان یہ جو بیکٹیریا ہیں ان سے خود کو بچا سکتے ہیں. تو اویئرنیس جو ہے وہ ضروری ہوتی ہے بیکٹیریا کو کنٹرول کرنے کے لیے. Killing of bacteria is brought about by a number of sterilization methods like exposing bacteria to ultraviolet rays or to high temperature. اب کچھ ایسے بھی طریقے ہیں جن کی وجہ سے بیکٹیریا پہ کنٹرول پایا جا سکتا ہے. تو ان میں جو ہے وہ یہ ہے کہ بیکٹیریا کو ہی ختم کرنا پڑتا ہے. تو بیکٹیریا کو ہم ختم کیسے کر سکتے ہیں؟ اسٹرلائزیشن کے ذریعے کر سکتے ہیں، اور پھر جو الٹرا وائلٹ ریزز جو ہوتی ہیں یا پھر ہائی ٹمپریچر پہ جو ہیں ان کو کل کیا جا سکتا ہے، کیونکہ تمام بیکٹیریا کا جو ریٹ آف ٹمپریچر جس پہ وہ سروائیو کر سکتے ہیں وہ سیم نہیں ہوتا. تو اگر کہیں پہ ٹمپریچر بڑھا دیا جائے تو کچھ بیکٹیریا جو ہیں وہ ڈی نیچر ہو جاتے ہیں. اس لیے ٹمپریچر کے تھرو یا الٹرا وائلٹ ریزز کے تھرو یا اسٹرلائزیشن کے تھرو جو ہے ان بیکٹیریا کو کل کیا جا سکتا ہے. Certain antiseptics, antibodies, and chemotherapy agents are used to kill bacteria present in a living tissue. اچھا، یہ کچھ اور ٹپس یہاں پہ دی گئی ہیں جن میں اینٹی سیپٹکس جو ہیں ان کے اگینسٹ جو کام کرنے والے اینٹی باڈیز جو ہوتی ہیں یا پھر کیموتھراپی جو ہیں ان کے ذریعے جو ہیں یہ جو بیکٹیریا ہیں ان کو کل کیا جا سکتا ہے. اور اس طرح سے جو ہیں جو بیکٹیریل ڈیزیز ہیں یا بیکٹیریل جو انفیکشن ہیں ان سے ہم خود کو پریونٹ یا خود کو ہم بچا سکتے ہیں. تھینکس فار واچنگ. اس ٹاپک سے ریلیٹڈ کوئی بھی کوشچن ہو تو آپ ہمیں دیے گئے ای میل ایڈریس پہ میل بھی کر سکتے ہیں، دیے گئے نمبر پہ میسج بھی کر کے پوچھ سکتے ہیں، یا پھر کمنٹ باکس میں آپ کوشچن کر کے چھوڑ دیں، آپ کو جواب مل جائے گا. ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کریں اور نئے لیکچرز حاصل کرنے کے لیے بیل آئیکن کو کلک کریں. شکریہ.